समझते हैं कि नहीं समझते? कहते सुभान अल्लाह। जब वो देगा 50 लाख की बिल्डिंग अगर कोई मांगे, खैर अपना ही क्यों ना हो, तो क्या वो देगा? नहीं देगा। इसीलिए तो मैं कहता हूँ कि ये दीन है दीन, ये इस्लाम है इस्लाम, ये शरीयत है शरीयत। अरे ये मुस्कुराते हुए नहीं पहला, जोर से तवज्जो के साथ कह रहा हूँ, ये इस्लाम ये इतनी आसानी से नहीं पहला। ये दीन है दीन, ये इस्लाम है इस्लाम, ये शरीयत है शरीयत। अरे ये मुस्कुराते हुए नहीं पहला है, ये सुकून राहत से नहीं पहला, ये बादशाहों के शीश महलों में नहीं रहा, ये राजाओं महाराजा की गोद में नहीं रहा। मेरे नबी ने पेट पर पत्थर बांधा है तब इस्लाम आगे बढ़ा है। मेरे नबी ने अपना वतन छोड़ा है तब इस्लाम आगे बढ़ा है। मेरे नबी ने इस इस्लाम की सरबुलंदी के लिए अपने खानदान की कुर्बानियां पेश की है तब इस्लाम आगे बढ़ा है। हाँ हाँ, अमीर हमजा कमर बनो हाशिम, मेरे रसूल के सगे चचा ने अपने सीनों को कटवा कर कलेजा निकलवा कर दांतों से चिपवाया है तब इस्लाम आगे बढ़ा है। अरे आसमान गिर क्यों नहीं जाता, जमीन फट क्यों नहीं जाती? कि मेरे रसूल ने अपने सगे चचा अमीर हमजा के जिस्म पाक के टुकड़ों को अपने हाथों से ठंडा किया है तब इस्लाम आगे बढ़ा है। जब पाक माँ की पाक दूध से बल्ले को करबला में तड़पाया गया है तब इस्लाम आगे बढ़ा है। जब पाक माँ की पाक दूध से बल्ले को भूखा और प्यासा रहा है तब इस्लाम आगे बढ़ा है। अरे जब इमाम अहमद बिन हम्बल के पीठ पर जब कोड़े लगे हैं तब इस्लाम आगे बढ़ा है। इसीलिए तो इश्क जवाब देता है, ये इस्लाम था, इस्लाम है, इस्लाम रहेगा। कुरान था, कुरान है, कुरान रहेगा। और इसी इस्लाम की गर्दन पर हुसैन इब्ने अली का एहसान था, एहसान है, एहसान रहेगा। जश्न गौसुल वरा सर सबीने सत्तारी नौजवाना ने कमेटी। इतनी आसानी से हमें इस्लाम नहीं मिला। ना जाने कितने लोगों ने अपनी जान की कुर्बानियां पेश की है तब इस्लाम आगे बढ़ा। कहो सुभान अल्लाह। आजकल हम लोग हल्के में ले रहे हैं। इस्लाम इतनी आसानी से नहीं फैला। कितनी माँ बहनों के सुहाग उजड़े हैं तब इस्लाम आगे बढ़ा है। कहो सुभान अल्लाह। अंबिया व रसूल जितने भी आए इस सरजमीन पर, जितने भी आए, सबने अपने रब की रजा ही चाहा। कहो सुभान अल्लाह। मेरी तरफ देखे आप लोग, मेरी तरफ देखे, मैं ज्यादा वक्त नहीं लिया। 10 बजे पक्का 10 बजे वो मुफ्ती हमाद साहब आ जाएंगे, तशरीफ ला देंगे, उसके बाद उनकी तकरीर होगी। आपको उनको भी सुनना है। कहो सुभान अल्लाह। बस चंद मिनटों में आ जाएंगे, बस मैं चंद मिनट के लिए आया हूँ, आप लोग मुझे सुन ले पहले, उसके बाद कहीं गुफ्तगू करेंगे। कहिए सुभान अल्लाह, तवज्जो के साथ सुनेंगे ना? हाथों को उठाकर कहे या रसूल अल्लाह। अंबिया व रसूल जितने भी आए इस सरजमीन पर, सबने अपने रब की रजा ही चाहा। लेकिन इस सरजमीन पर और भी ऐसे काबिल कुदरत नफूस पैदा हुए कि जिनको दुनिया आज भी अबू बकर उमर के नाम से जानती है, उस्मान अली के नाम से जानती है, हसन हुसैन के नाम से जानती है, अब्बास हमजा के नाम से जानती है, तलहा व जुबैर के नाम से जानती है, इब्ने अब्बास व इब्ने मसऊद के नाम से जानती है, हसन सुफवान के नाम से जानती है, उसामा और हुसैमा के नाम से जानती है। और भी इनके साथी सहाबा के नाम कि जिन्होंने औलाद की कुर्बानी जब दी है, वतन और जायदाद की कुर्बानी जब दी है। और इसी इस्लाम की सरबुलंदी के लिए दस्त है, सहरा भी न छोड़े हमने, दस्त है, सहरा भी न छोड़े हमने, बहरे जुल्मात में दौड़ा दिए घोड़े। इनमें से बहुत सारों ने बीवियों के बेवा हो जाने को बर्दाश्त कर लिया, औलाद की यतीम हो जाने की परवाह नहीं की, माल के खर्च हो जाने को खातिर में न रखा, तलवारों के साए में सासे इस्लाम के नाम कर दी और मोहम्मद अरबी के कदमों पर जाने कुर्बान कर दी। जब हम पूछते हैं कि इन तमाम आली नुफूस ने ये सब कुछ किसके लिए बर्दाश्त किया है, तो जवाब आता है कि अल्लाह की रजा के लिए। कहो सुभान अल्लाह। यही जवाब आता है कि अल्लाह तू राजी हो जा। अभी इतना ही कुर्बानी नहीं, अभी इस्लाम के लिए और भी कुर्बानी हुए। कह दे और भी कुर्बानी हो। सुनना चाहते हैं? सुनना चाहते हैं? कहे सुभान अल्लाह। आइए सरकार की हयात ज़ाहिरी के बाद के दौर को देख
دیکھتے ہیں ان میں بھی بے مثال قربانیاں پیش کی گئی ہے. یعنی حضرت امام حسین جنت کے وارث نانا کا نواسا حسین, جنتی بھائی کا بھائی حسین, جنتی ماں کا دولارا حسین, جنتی باپ کا نور العین حسین میدان کربلا میں بیٹے اللہ کے راہ میں پیش کر رہے ہیں. جوان علی اکبر اللہ کے نام پر قربان ہونے کو پیش کر رہے ہیں. معصوم علی اصغر کے حلق سے تیر نکال رہے ہیں. امام قاسم کا لاشا اپنے کندھوں پر اٹھا کر لا رہے ہیں. اب پھر آخر میں چشم پلک نے یہ منظر بھی دیکھا کہ وہ حسین نماز کی حالت میں, سجدے کی حالت میں اپنے رب کے حضور اپنی جان کا نذرانہ بھی پیش کر رہے ہیں. تو جب پوچھا کہ سخی حسین نے یہ سب کچھ کس کے لیے کیا ہے, حسین کی خواہش کیا تھی, حسین کا مشن کیا تھا, حسین کا بے مثال قابل رشک جذبہ کیا تقاضا کر رہا تھا, تو جواب آتا ہے کہ صرف اس لیے کہ اے اللہ تو راضی ہو. نعرے تکبیر, نعرے تکبیر, نعرے رسالت, نعرے رسالت, مسلک اعلیٰ حضرت جشن غوث الورا کانفرنس مولانا اسامہ عاصمی. یہ بات تو آپ لوگ جانتے ہوں گے, اسلام کے لیے بہت قربانیاں پیش ہوئی ہیں, لیکن آپ آج یہ بھی بات جان جائیں کہ تاریخ گواہ ہے کہ اسلام کے خلاف اٹھنے والے فتنوں نے جب سر اٹھایا, جب سر اٹھایا تب ہمیں رب کی رحمت نے بچایا. جی بالکل, تب ہمیں رب کی رحمت نے بچایا. جیسے ابلیس آیا بچانے کے لیے, آدم آئے نا, زور سے کہیے, سمجھ رہے ہیں نا, زور سے کہیے سبحان اللہ. ابلیس آیا بچانے کے لیے, آدم آئے, پھر اور آیا بچانے کے لیے موسیٰ آئے, نمرود آیا بچانے کے لیے ابراہیم آئے, ابو جہل و ابو لہب آیا بچانے کے لیے محمد مصطفیٰ آئے, منکرین زکات ابھرے بچانے کے لیے صدیق اکبر آئے, جب بلوائی آئے بچانے کے لیے ذوالنورین آئے, جب خارجیوں نے سر اٹھایا بچانے کے لیے مولا علی آئے, جب یزیدیوں نے آنکھ اٹھائی بچانے کے لیے حسین آئے, جب مامون نے شراکیزی کی تو بچانے کے لیے امام احمد بن حنبل آئے, جب اکبر کے عقائد سامنے آئے تو بچانے کے لیے حضور مجدد الفسانی آئے. اور اتنا ہی نہیں, 2008 کا واقعہ ہے جب مدرسہ الجامعۃ العاصمیہ مشن پر گنڈوں کا قبضہ ہوا تو بچانے کے لیے کوئی اور نہیں, حضور رقیب الاولیاء آئے. اور اتنا ہی نہیں, اس سرکاری کی سرزمین پر گھومنے والے وہابڑے کی جماعت جعلی ٹوپی پہن کر گھومتے ہوئے نظر آنے لگے تو بچانے کے لیے حضور سرکار حاضر کیا. نعرے تکبیر, نعرے رسالت, مسلک اعلیٰ حضرت حضور نقیب الاولیاء جشن غوث الورا کانفرنس مولانا اسامہ عاصمی. ایک فتنہ آتا تھا, اس کو اسی جگہ پر دبا دیا جاتا تھا, ناکام بنا دیا جاتا تھا. لیکن بر صغیر پر جب انگریزوں کا قبضہ ہوا تو انہوں نے پلاننگ کی کہ اسلام کو ایک دو فتنوں سے نہیں مٹایا جا سکتا, چاروں طرف سے حملہ کرو, ایسا اسلام کو گھیرے میں لو کہ مسجدیں بھی خطرے میں ہو, مسجدیں بھی خطرے میں ہو, خانقاہیں بھی خطرے میں ہو, عشق مصطفیٰ کی درسگاہ بند ہو جائے, اولیاء کے فیضان کا در بند کر دیا جائے. اب انگریز کی اس پلاننگ کے تحت اسلام پر چوطرفہ حملہ شروع ہو گیا. پہلے فتنہ اٹھا کہ ہم زکوٰۃ نہیں دیں گے تو اس پر لڑائی ہوئی, پھر فتنہ اٹھا کہ ہم حضرت علی کو نہیں مانیں گے تو اس پر لڑائی ہوئی, پھر فتنہ اٹھا کہ حسین باغی ہے تو اس کو دبا دیا گیا, پھر فتنہ اٹھا کہ قرآن مخلوق ہے تو اس کو دبا دیا گیا, پھر فتنہ اٹھا معتزلہ کا تو اس کو دبا دیا گیا. ایک ایک فتنہ آتا تھا تو اس کو اسی جگہ پر دبا دیا جاتا تھا, ناکام بنا دیا جاتا تھا. لیکن اب تو چاروں طرف سے فتنے آنے لگے, ہر طرف سے کتابیں لکھی جانے لگی. کبھی گنبد خضرا پر حملہ, کبھی آقا سحر پر حملہ, کبھی مولا نقشبند پر حملہ, کبھی شریعت پر حملہ, کبھی طریقت پر حملہ, کبھی معرفت پر حملہ. اتنے اور چاروں طرف سے سب ملا کر رسول کی ذات پر چاروں طرف سے حملے ہونے لگے. کوئی رسول پاک کے علم کو کوئی رسول پاک کے علم غیب پر انکار کرنے لگا, کوئی رسول پاک کے بعد کسی نبی کے پیدا ہونے کی بات کرنے لگا, کوئی رسول پاک کے بعد کسی نبی کے پیدا ہونے کی بات کرنے لگا, کوئی شیطان کی وسعت علمی کو رسول پاک سے زیادہ کہنے لگا. نہ جانے کیا کیا میرے رسول کے متعلق کہا جانے لگا. کشمیر سے کنیا کماری تک, پنجاب سے بنگال تک, پورا بر صغیر اب کتنوں کی لپیٹ میں آ گیا. تو ایسے میں
ये हर सुन्नी तड़पा, कादरी तड़पने लगा, चिश्ती तड़पने लगा, सहरवर्दी तड़पने लगा, निजामी बेचैन हो गया, मारे गम के सावरी की नींद उड़ गई, तमाम खान का ही निजाम में जलजला आने लगा। ऐ मेरे अल्लाह, अगर एक फितरा हो तो मुझसे बच जाए। अब तो चारों तरफ से फितरे आने लगे, हर तरफ से किताबें लिखी जाने लगी। रसूल की नबूवत पर हमला, रसूल के हाजिर और नाजिर पर हमला, रसूल के इख्तियार पर हमला, रसूल के सहाबी पर हमला, रसूल के ताबईन पर हमला, रसूल के तबे ताबईन पर हमला, रसूल के असहाबी पर हमला, रसूल के सुन्नतों पर हमला, रसूल के दामनों पर हमला, रसूल के घरों पर हमला। तो इतने में हम कैसे बचा जाए? तो इतने में मदीने वाले ने तसल्ली दे दी, ऐ सुन्नियों मत घबराओ, मत घबराओ, मैं तुम्हें बचाने के लिए गौसे आज़म भेज रहा हूँ। जो का पीर है, कोई रिज़वियों का पीर है, कोई चिश्तियों का पीर है, कोई सहरवर्दियों का पीर है, कोई निज़ामियों का पीर है, कोई जलालियों का पीर है, कोई कमालियों का पीर है, कोई अब्दुल्लाहियों का पीर है, कोई तेजियों का पीर है, कोई जहांगीरियों का पीर है, कोई वारिसियों का पीर है। अल्लाह सरकार गौसे आज़म में तुम पे कुर्बान, तुम तो सारे सुन्नियों के पीर हो।